लोगों के पास पीटीआई के सिवा कोई बेहतर ऑप्शन नहीं। तहरीक इंसाफ मुल्क की मकबूल जमात बल्दियाती इंतखाबात में पूरी कुव्वत के साथ मैदान में उतरेंगे। वज़ीर आज़म की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इजलास में गुफ्तगू, अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने का फैसला, इमरान खान की जलसों का शेड्यूल तैयार करने की हिदायत। इमरान माफिया आवाम में जाने की जुर्रत करे, अवाम इंतजार कर रहे हैं। ये जलसों की नहीं, जेल जाने की तैयारी करें। लोग 1 करोड़ नौकरियों और 50 लाख घरों के हार बनाकर आपके मुंतजिर हैं। मरियम औरंगजेब का रद्द-ए-अमल। सियासत में हलचल, ऑपोजिशन ने हुकूमती इत्तेहादियों को टारगेट कर लिया। पीपल्स पार्टी की क़यादत का चौधरी बरादरान से राबता। आसिफ जरदारी आज लाहौर में चौधरी शुजात और परवेज इलाही से मुलाकात करेंगे। मुल्की सियासी मामलात पर भी बातचीत होगी। हमारे इत्तेहादी हैं तो जाहिर बात है वो कि अपनी तमाम इंडिपेंडेंट जो हैं वो पार्टियां भी हैं। किसी को किसी से मुलाकात के हवाले से तो कोई रोकथाम नहीं है। इत्तेहादी जो हैं वो हमारे साथ खड़े हैं। अपोजिशन के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं, कौमी असम्बली के अंदर भी और सेनेट के अंदर भी। जब कभी अदम एतमाद की बात आती है, जब कभी वोट डालने की बात आती है, तो वो वहाँ से यहाँ गैर हाजिर होते हैं या वो हुकूमत को सपोर्ट कर रहे होते हैं। इनको चाहिए मुलाकातें करें, पहले अपने लोगों को तो ठीक करें। ना तो हमें किसी अदम एतमाद का खौफ है, ना ही हमें कभी इनके इस्तीफों का खौफ है, ना ही इनके लॉन्ग मार्चेस का खौफ। इत्तेहादी हुकूमत के साथ खड़े, इनके अपोजिशन जमातों से मुलाकातों पर कोई पाबंदी नहीं। वोट डालने की बारी आती है तो वो सरकार पर एतमाद करते हैं। हिज़्ब इख्तिलाफ पहले अपने मेंबरान को ठीक कर लें। वज़ीर मुमलिकत फारूक अबी। आप ही हैं अपोजिशन वाले जिनको हुकूमत का अच्छा काम जो है वो गलत लगता है, क्योंकि इमरान खान साहब का हाथ करप्शन वाले लोगों के गर्दन पर जाता है, माफिया के गर्दन पर जाता है। पता नहीं ये माफिया से इनकी इतनी हमदर्दी क्यों है, मुझे नहीं समझ आती। क्योंकि आपकी गर्दन तो नहीं होती, माफिया की गर्दन होती है। क्यों आप उसको जो है माइंड करते हैं? खान साहब की हुकूमत की हर चीज़ को आप जो है नेगेटिव करते हैं, उसको सपोर्ट नहीं करते। माफिया के खिलाफ कार्रवाई पर अपोजिशन उनकी सपोर्ट शुरू कर देती है। अली मोहम्मद खान का सेनेट में इजहार ख्याल, इमरान खान के डर से इन्होंने फिर इकट्ठे खाने शुरू कर दिए। छुई मुई हिस्ब इख्तिलाफ फिर इकट्ठी हो रही है। फैसल जावेद का तंज, लीगी रुकन साबिर शाह ने सूबा हसारा का बिल ऐवान में पेश कर दिया। नून लीग की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का वीडियो लिंक इजलास आज। मरियम नवाज और हमजा शहबाज भी शरीक होंगे। शहबाज शरीफ पीपी क़यादत से मुलाकात पर एतमाद में लेंगे। करप्शन, इनकॉम्पिटेंस गरीब आदमी को तबाह हाल कर दिया है और महंगाई आसमानों से बातें कर रही है। करप्शन के रिकॉर्ड टूट गए हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कह रही है। तो उससे अभी खौफजदा नहीं होंगे तो क्या होगा? हुकूमत घर चली जाएगी अब? ये तो अल्लाह ताला को नहीं है, लेकिन हमारी अपनी पूरी कोशिश हो। मुल्क पे हर तरफ तबाही, करप्शन के सारे रिकॉर्ड टूट गए। महंगाई आसमान से बातें कर रही है। अपनी करतूतों की वजह से अब इन्हें खौफजदा होना चाहिए। पूरी कोशिश है हुकूमत घर चली जाए। शहबाज शरीफ। इमरान नियाजी से जल्द अज जल्द जान छुड़ाना नागुज़ीर। सड़कों पर एहतजाज करेंगे, लॉन्ग मार्च करेंगे, कोई गैर आईनी इकदाम नहीं उठाएंगे। जो शख्स अपनी जमात को इकट्ठा नहीं कर सकता, कौम को कैसे करेगा? मईशत जमीन बोझ, बेरोजगारी और महंगाई उरूज पर। हुक्मरानों को आवाम की कोई फिक्र नहीं। हमजा शहबाज की गरज परस। लॉन्ग मार्च ऑपोजिशन की सियासी जरूरत। इनके नजरियात एक नहीं, सिर्फ मफादात के लिए इकट्ठे हुए। कौम जानती है पीडीएम बनाने और तोड़ने वाले कौन हैं। दोनों जमातों का डटकर मुकाबला करेंगे। शाह महमूद कुरैशी। जुल्फी बुखारी का सब अच्छा की रिपोर्ट देने वालों के एहतसाब का मुतालबा। एहतसाब के अमल में नाकामी पर शहजाद अकबर को हटाया गया। वजीर आजम को कारकर्दगी रिपोर्ट्स देने वालों की भी छुट्टी होनी चाहिए। लंदन में मीडिया टॉक।
ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر الیکشن کمیشن کا ایکشن، علی امین گنڈاپور کے بھائی عمر امین میئر ڈی آئی خان کی نشست کے لیے نااہل، وفاقی وزیر کو انتخابی مہم سے روک دیا گیا، علی امین گنڈاپور کے ڈیرہ اسماعیل خان جانے پر پابندی ختم۔ سعودی وزیر داخلہ کی ایک روزہ دورے پر پاکستان آمد، شیخ رشید سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت، پرنس عبدالعزیز بن سعود کی صدر اور وزیر اعظم سے ملاقاتیں شیڈول۔ آصف زرداری کی کرم میں فوجی جوانوں پر حملے کی مذمت، دہشت گردوں کو منہ توڑ جواب دیا جائے، وطن اور دھرتی کے دشمنوں سے دشمن جیسا سلوک کیا جائے، سابق صدر۔ پنجاب میں اپوزیشن کی سرگرمیاں، حکومتی ٹیم نے بھی سر جوڑ لیے، وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت سیاسی ٹیم کا مشاورتی اجلاس، جماعتی بنیادوں پر الیکشن سے حقیقی قیادت نچلی سطح پر سامنے آئے گی، عثمان بزدار کی گفتگو۔ قائم مقام گورنر پنجاب سے خسرو بختیار، مونس الہی، صالح حسین اور دیگر کی ملاقات، بلدیاتی انتخابات کی قانون سازی کے حوالے سے مشاورت، انڈسٹری لگا کر بے روزگاری میں خاطر خواہ کمی لائی جا سکتی ہے، پرویز الہی۔ سی پیک منصوبوں میں پیش رفت پر سست روی کا تاثر غلط، وزیر اعظم نے سی پیک پر 20 سے زائد اجلاسوں کی صدارت کی، ای سی سی نے 100 بلین منظور کیے، 50 بلین جاری ہو چکے، چینی سرمایہ کاروں کی سہولت کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، معاون خصوصی خالد منصور۔ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے متاثرین کو ریلیف، نیب ہیڈ کوارٹرز میں تقریب ہوگی، 3 ارب روپے کے چیک دینے کا پلان، وائٹ کالر مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچانا اولین ترجیح، چیئرمین جاوید اقبال۔ کورونا کی 5ویں لہر، مزید 38 افراد کی جان لی گئی، اب تک 29,516 اموات، 24 گھنٹے میں 3,338 نئے مریض، 14,63,111 شہری متاثر، مثبت کیسز کی شرح 7.45% ریکارڈ۔ کورونا چھوٹے بچوں کے لیے بھی ہولناک، وائرس سے اب تک 100 ننھے جان سے گئے، سب سے زیادہ اموات مارچ سے نومبر کے دوران ہوئی، این سی او سی۔ نصف صدی سے زیر استعمال پل چشم زدن زمین بوس، جرمنی میں نئے برج کی تعمیر کے بعد پرانے کو کنٹرول دھماکوں سے گرا دیا گیا۔ پی ایس ایل شائقین کے لیے خوشخبری، لاہور کے میچز میں 50% شائقین کو اسٹیڈیم داخلے کی اجازت، 16 فروری سے 100% تماشائی میچ دیکھ سکیں گے، بغیر ویکسین 12 سال سے کم عمر بچے بھی اسٹیڈیم آ سکتے ہیں، این سی او سی۔ کراچی میں پی ایس ایل 7 کے پہلے مرحلے کا آج آخری میچ، نیشنل اسٹیڈیم میں کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز شام 7:30 بجے آمنے سامنے ہوں گے، 10 فروری سے لاہور میں میدان لگے گا، انتظامات مکمل۔ پشاور زلمی، اسلام آباد یونائیٹڈ اور ملتان سلطانز آج لاہور پہنچیں گی، باقی 3 ٹیموں کی کل آمد شیڈیول، قذافی اسٹیڈیم میں میچز کے لیے خصوصی انتظامات۔ اور افریقہ کپ آف نیشن کا ٹائٹل سینیگال نے جیت لیا، سنسنی خیز فائنل میں مصر کو پینلٹی شوٹ آؤٹ پر 4-2 سے شکست۔